नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 30 से हम देखेंगे। हम इसमें देख रहे हैं कि अल्लाह ताला ने तौहीद के बारे में बताया और क़यामत के बारे में कि क़यामत का आना जो है वो हकीकत है बहुत बड़ी। और उसके अलावा वहाँ के अजाब के बारे में, और फिर फिरौन का वाकया यहाँ पर लाया गया किसके तौर पर, वार्निंग के तौर पर, तंबीह के तौर पर, कि हमें वार्न किया जा रहा है कि बनी इसराइल ने क्या किया था, या फिरौन के लोगों ने क्या किया था, और उनका हशर कैसा हुआ, उनका अंजाम क्या हुआ। और अगर तुम भी यही काम करोगे तो तुम्हारा भी यही अंजाम होगा। किसको समझाया जा रहा है? ये कुरैश को बताया जा रहा है। वलक़द, और दर हकीकत, नज्जयना, निजात दी हमने, नज्जा युनज्जी से नज्जयना बचाना, निजात देना, निजात दी हमने बनी इसराइल को मिनल अज़ाबी, अजाब से, अलमुहीन, जिल्लत वाले यानी हमने बनी इसराइल को जिल्लत वाले अजाब से बचाया। और जिल्लत वाला अजाब कौन सा था? फिरौन का। फिरौन से बचाया कि वो क्या करता था, मर्दों को मार देता था, बच्चों को मार देता था, औरतों को कैद करके रखता था, बनी इसराइल से बहुत काम करवाता था, उन पर जुल्म करता था, उनको एक तरह से गुलाम बना रखा था। तो उसको अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि उसको जो है, बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने बहुत बड़े अजाब से निजात दी थी। तो इसी तरह क्यों जो अल्लाह ताला के फरमाबरदार बंदे होंगे, मुत्तकी होंगे, इसी तरह अल्लाह ताला उनको बचाता रहेगा जो कि ईमान लेकर आ गए। अब देखें, फिरौनियों से बनी इसराइल को बचाया गया क्योंकि वो ईमान लेकर आ गए थे। अब इसी तरह अगर कुरैश नहीं माने, अगर तुम नहीं माने और इस जुल्म और सितम जुल्म करते रहोगे मुसलमानों के ऊपर, तो अल्लाह ताला उनको भी बचाएगा जैसे फिरौनियों से बनी इसराइल को बचाया था। मिन फिरौना, फिरौन से, इन्नहु, बेशक वो, काना, था वो, अलियन, सरकश, मिनल मुसरिफीन, हद से बढ़ने वालों में से, असरफा युसरिफू से, मुसरिफीन, हद से बढ़ने वाले, यानी वो कौन था? वो सरकश था और हद से बढ़ा हुआ था। वलाकद, और दर हकीकत, इख इख्तरनाहुम, चुन लिया था हमने उन्हें। इख्तरना, किसी को चुनना, किसी के अंदर कोई खूबी हो उसके लिए उसको चुन लेना। यानी अगर किसी के अंदर कोई किसी चीज के अहल हो या कोई खूबी हो, उसको चुन लेना क्या आता है? खैर से बनाइए, इख्तरना। तो चुन लिया हमने उन्हें, अला इल्मिन, इल्म की वजह से, अलल आलमीन, तमाम जहानों पर। किनको चुन लिया? बनी इसराइल को। क्यों? क्योंकि बनी इसराइल जो थी, अला इल्म, यानी बनी इसराइल के यहाँ, यानी इसके बाद उनको जो है खैरुल उम्मत का लक़ब दिया गया। जैसे कि अब उम्मत मोहम्मदिया को दिया गया है ना। अब इनको जो है अल्लाह ताला ने एक जिम्मेदारी दी थी। किसको? बनी इसराइल को एक जिम्मेदारी दी थी कि उनको वो जिम्मेदारी पूरी करनी थी, है ना। अल्लाह ताला की किताब को पकड़ना था, अल्लाह ताला की किताब को थामना था और उसे आगे तक पहुंचाना था। ठीक है, लेकिन उन्होंने क्या किया? उसको छोड़ दिया। अब उनसे वो लक़ब छीन कर अल्लाह ताला ने किसको दे दिया? उम्मत मोहम्मदिया को दे दिया। तो इसलिए जबकि पहले अल्लाह ताला ने उनको फिरौन से निजात दी थी और फिर अल्लाह ताला ने उनको चुन लिया था, उन बनी इसराइल को जो है इस जहां में, मतलब तमाम जहानों पर। इस जहान से मुराद बनी इसराइल के जमाने का जहां, यानी उस टाइम उनको जो है चुन लिया गया था। 33, व आतईनाहुम, और हमने अता की उन्हें, मिनल आयाती, निशानियां, प्लूरल है ये, माँ जो फी ही, उसमें है, बला, उन, आजमाइश थी, मुबीन, बड़ी, खुली हुई, वाजे वाजे आजमाइश थी। यानी उनको निशानियां दी। निशानियों से मुराद क्या है? मोजज़ात जो मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे। उनमें आजमाइश का पहलू ये था, यानी आजमाइश ये थी कि अल्लाह ताला देखे कि वो कैसे अमल करते हैं, है ना। फिर
اس آیات سے مراد یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ احسانات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان پر کیے. کون سے؟ جیسے فرعونیوں کو غرق کر دیا، ان کو نجات دے دی، دریا پھاڑ کر راستہ بنا دیا، بادلوں کا سایہ کیا ان کے اوپر، من اور سلوہ، اسی طرح چشموں کا جاری ہو جانا. یہ بہت سارے نشانیاں تھیں یا احسان تھے اللہ تعالیٰ کے جو ان پر ہوئے. اس میں آزمائش یہ تھی کہ اس احسان کے بدلے میں، ان احسانات کے بدلے میں یہ قوم اللہ تعالیٰ کی کتنی فرما برداری کرتی ہے اور کتنی ناشکری کرتی ہے، یہ ان کی اس میں آزمائش تھی. تو یہ جو نشانیاں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ساری نشانیاں دی، اور ان نشانیوں میں آزمائش بھی تھی کہ وہ کیسے اللہ تعالیٰ کے کاموں میں یا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کو کیسے اس کا یوز کرتے ہیں، یا کیسے شکر گزاری کرتے ہیں، یا کتنی ناشکری کرتے ہیں، ہے نا. اور ان کو چن لیا گیا تھا کیونکہ بنی اسرائیل کو کتاب دی گئی تھی، ان کو چن لیا گیا تھا، تمام جہانوں کے لیے چن لیا گیا تھا. اب ان کو یعنی ان کو خیرہ امت بنایا گیا تھا، بہترین امت بنایا گیا تھا. ٹھیک ہے. پھر ان سے ذمہ داری چھین لی گئی جب وہ غافل ہو گئے، اپنی کتاب سے ہٹ گئے، اپنی کتاب کو چھوڑ دیا انہوں نے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری ان سے چھین کے، یہ اتھارٹی ان سے چھین کے امت محمدیہ کو دے دی. آیت 34، انا بے شک ہاؤلائی یہ لوگ، لا یقولون ضرور وہ سب کہتے ہیں، ان نہیں ہے. اب یہاں پر ان کا ہم نہیں کر رہے ہیں کیونکہ آگے اللہ ہے، نہیں ہے ہیا کیا؟ زندگی، اللہ مگر موتتنا موت ہماری. ٹھیک ہے. موتتنا موت ہماری، اولا پہلی، وما اور نہیں ہے، نہانو ہم، بمنشرین اٹھائے جانے والے. نشر سے بنائیے، نشر نما کرنا، اٹھانا. تو یہ کس کو کیا آتا ہے؟ یہ بنی اسرائیل کے کیا کہتے تھے وہ، کہ ہماری جو زندگی ہے بس وہ یہی زندگی ہے، اب کوئی موت کچھ نہیں ہے، موت کا مطلب اینڈ ہے، اور موت کے بعد ہم جو ہے دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اب ہمیں جو ہے دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا، بس یہی زندگی ہے جو ہے. آیت 36، فَأْتُو تو لے آؤ، اتا یا اتی سے، تو لے آؤ، بِآبَائِنَا ہمارے باپ داداؤں کو، ان کنتم اگر ہو تم، صادقین سچے، یعنی اگر تم سچے ہو تو. اب یہ جو ہے قریش بھی یہ کہتے تھے کہ یہ جو ہماری زندگی ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں قیامت کے بارے میں بتاتے تھے، مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے، اپنا حساب کتاب دینا ہے، اس بارے میں بتاتے تھے، تو کیا کہتے تھے کہ جو ہماری زندگی ہے بس ہماری یہی زندگی ہے، ہمیں دوبارہ نہیں اٹھنا، اور کوئی قیامت نہیں آئے گی، کوئی ہمیں نہیں ہونا. اگر یعنی معجزے دکھاؤ، اگر آپ سچے ہیں تو ٹھیک ہے، ہمیں معجزہ دکھاؤ، ہمارے باپ داداؤں کو لے آؤ. اتا یا اتی سے بنا ہے، تو فعل امر ہے یہ. ٹھیک ہے. اتا یا اتی کا مطلب ہوتا ہے آنا. اب اس کے بعد حرف جر بھی ہے، تو اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ لانا. تو لے آؤ ہمارے باپ داداؤں کو اگر تم سچے ہو. یعنی اگر آپ ٹھیک، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو کافروں کی طرف سے کہہ رہے ہیں، کافر اور مشرکین ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ سچے ہیں، اگر آپ کا آنا سچا ہے تو ٹھیک ہے، یعنی بحث کر رہے ہیں ان سے کہ ہمارے باپ داداؤں کو زندہ کرو اور واپس لے کر آ جاؤ، یہ معجزے دکھاؤ ہمیں. پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اور پھر وہ یہ بھی وہ جب ان سے کہا جاتا تھا نا کہ تم معبودوں کو کیوں مان رہے ہو، تو ان کے پاس ایک ہی دلیل ہوتی تھی نا، اور ان سے کہا جاتا تھا کہ کوئی دلیل لے کر آؤ، تو وہ کیا کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا بھی تو یہی کرتے تھے، ہمارے باپ دادا بھی یہی کرتے تھے، تو ہم بھی یہی کرتے ہیں. تو بس اور کوئی دلیل بھی نہیں ہوتی تھی ان کے پاس. اور پھر اس میں جو ہے اس طرف بھی اشارہ ہے کہ یہاں مشرکین کا انکار قیامت اور اس کی دلیل بھی بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی تردید کر رہے ہیں. ان کا خیال یہ تھا کہ قیامت نہیں آئے گی، مرنے کے بعد نہیں جینا، اور مرنے کے بعد دوبارہ ہمیں زندہ نہیں ہونا. اور دلیل یہ پیش کرتے تھے کہ ہمارے باپ دادا مر گئے، تو یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ وہ دوبارہ زندہ کیوں نہیں ہوتے، زندہ ہو کر کیوں نہیں آئے. ٹھیک ہے. تو اب اس میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اہم کیا وہ خیرن بہتر ہیں، ام یا قوم تبع کی
वल्लज़ीना वो जो मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे, अहलकनाहुम हलाक कर दिया हमने उन्हें, अहलका युहलिकू से अहलकनाहुम हलाक कर दिया हमने उन्हें, इन्नहुम बेशक वो कानू थे वो मुजरिमीन मुजरिम। यानी अब यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि क्या वो बेहतर थे या तुब्बा के लोग बेहतर थे। यानी ये कुफ़ारे मक्का क्या तुब्बा और उनसे पहले की जो कौमें हैं आद, समूद वग़ैरह उनसे ज़्यादा ताकतवर हैं, उनसे ज़्यादा बेहतरीन हैं, जबकि हमने उनके गुनाहों की वजह से उनको पकड़ लिया था। उनकी ताकत जो है, उनकी शान और शौकत जो है, वो सब कुछ बर्बाद हो गई। उसके बावजूद यानी वो बच नहीं पाए। इतनी ताकत के बाद, इतनी शान और शौकत के बाद वो जो है अज़ाब में मुब्तला हो गए और वो बच नहीं पाए। तुब्बा कहा जाता है कि तुब्बा से मुराद कौम सबा है। सबा में हिम्यर कबीला था। ये अपने बादशाह को तुब्बा कहते थे। जैसे रोम के बादशाह को केसर, फारिस के बादशाह को कसरा, मिस्र के बादशाहों को फिरौन, हबशा के नज्जाशी कहा जाता था। तो वहाँ के बादशाह को कौम सबा के बादशाह को तुब्बा कहा जाता था। और ये भी कहा जाता है कि ये बहुत ताकतवर थे, यहाँ तक कि वो एक के बाद एक वॉर करते गए, फ़तह करते गए, समंदर ये समरकंद तक पहुँच गए थे। और इस तरह ये जो है ये इसके अंदर बहुत बड़े-बड़े और अज़ीम बादशाह गुज़रे, बहुत ताकतवर थे जो। ताकत भी थी, शान और शौकत भी थी, खुशहाली भी थी, सब कुछ था उनके पास। लेकिन जब वो नहीं माने, तो उनको भी अल्लाह ताला ने क्या कर दिया, तहस-नहस करके रख दिया। पहले भी जैसे कौम तुब्बा का ज़िक्र हुआ है। तो सब कुछ जो है, उनका जो है ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उनको अहले तुब्बा की मिसाल दे रहे हैं, ठीक है? और ये भी कहा जाता है तुब्बा यमन के हिम्यर कबीले के बादशाहों का लक़ब था, ठीक है? जो पुराना कदीम यमन का हिम्यर कबीला था, यानी 115 क़ब्ल मसीह से 300 क़ब्ल मसीह तक उनको उरूज तरक्की मिली। यानी 115 क़ब्ल मसीह से 300 क़ब्ल मसीह तक उनको खूब अ, उरूज मिला, तरक्की मिली। और फिर उन बहुत दूर-दूर तक उनकी शान और शौकत और उनकी अज़मत का बहुत चर्चा था। कुरैश जो थे उनको भी उनका उभरना और गिरना सब मालूम था। ठीक है? और कुछ के ख़्याल में अभी जो मैंने बताया कौम सबा थी। बहरहाल अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि उनकी नाफ़रमानियों की वज़ह से अपनी ज़बरदस्त ताकत होने के बावजूद पैगम्बरों को उन्होंने झुठलाया, तो उनका क्या हाल हुआ, है ना? और उनको जो है अल्लाह ताला ने बिल्कुल बर्बाद कर दिया, वो उनका कोई भी नामो-निशान बाकी नहीं रहा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो तुम बेहतर हो या वो कौम तुमसे ज़्यादा बेहतर थी? बल्कि वो कौम तुमसे ज़्यादा ताकतवर थी। वो नहीं बची तो तुम्हारा क्या हाल होगा? तो उसका एग्ज़ाम्पल देकर उनको समझाया जा रहा है। वमा और नहीं खलकना पैदा किया हमने खलका यखलुकू से फ़िल माज़ी अस्समावात आसमानों को वल अर्द और ज़मीन को वमा और जो बैनहुमा उन दोनों के दरमियान है लाइबीन खेलते हुए लाब खेलते हुए यानी ये जो आसमान और ये ज़मीन है ये अल्लाह ताला ने खेल और तमाशे के लिए या खेल-खेल के लिए पैदा नहीं किया था। है ना? अगर तुम ये सोचते हो कि अल्लाह ताला ने खेलते-खेलते ये बना दी दुनिया, खेल है ये सब कुछ, तो ये इसलिए पैदा नहीं हुआ था और खेलते हुए पैदा नहीं हुआ था ये सब। माँ खलकना, माँ का हम नहीं क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आगे इल्ला है। माँ खलकनाहुमा और नहीं हमने पैदा किया उन दोनों को इल्ला मगर बिलहक़्क़ि हक़ के साथ, वलाकिन और लेकिन अक्सरहुम उनके अक्सर, उनकी मेजॉरिटी ला यअलमून नहीं इल्म रखती, नहीं जानते, अलिमा यअलमू से, नहीं इल्म रखते। यानी ये जो दुनिया है, ये आज़माइश है और ये एक हक़ के साथ पैदा हक़ के लिए पैदा यानी हक़ के साथ पैदा हुई है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया इंसान को और जिन्नों को कि अल्लाह ताला की इबादत करें। अल्लाह ताला की इबादत के लिए पैदा किया गया और क्योंकि जैसे कि हम देखते हैं उसमें सूरह रहमान में गुज़र चुका है ये। तो ये हक़ के साथ पैदा हुआ और यहाँ पर आज़माइश होनी है, यहाँ पर आना है, यहाँ पर अपना टेस्ट देना है, अपने आप को छुड़ाना है उस जहन्नम से। जैसे पीछे है ना जान हमारी एक रहन रखी हुई है यहाँ पर। हमें उसको क्या करना है, नेक अमल करने, अपनी जान को छुड़ाना है, किससे? जहन्नम से छुड़ाना है और जन्नत की तरफ जाना है। तो ये भी एक हमारी आज़माइश है लेकिन अक्सर मेजॉरिटी जो है वो जानती नहीं है।
یہاں کے اتار اور چڑھاؤ جو ہیں، جو بھی ہماری زندگی میں ہوتا رہتا ہے، کبھی کسی کو کم ملتا ہے، کسی کو زیادہ ملتا ہے، کوئی کسی صحت سے پریشان ہے، کوئی کسی کے، ہر طرح سے ہر انسان کی ایک الگ آزمائش ہے، ہر انسان کا ایک الگ ٹیسٹ ہے. تو اس لیے یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بھیجا ہے کہ وہ ٹیسٹ پورا کرو، ثابت قدم رہو اور جاؤ جنت میں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو جہنم میں نہیں بھیجنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ مجھے کیا ہوا کہ میں تمہیں جہنم میں بھیجوں، کیا کروں گا میں جہنم میں بھیج کر، ہے نا. لیکن تمہاری میجورٹی نہیں مانتی، تو تم اپنے آپ کو بچاؤ اس جہنم سے. انا بے شک یوم الفصلی، دن فیصلے کا، میقاتہم مقرر وقت ان کا، اجمعین سب کا، یعنی جو فیصلے کا دن ہے اس کا ایک مقرر وقت ہے، وہ آئے گا. یعنی قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے سے پہلے پہلے مان جاؤ، حق کو مان لو. اور جس دن قیامت آئے گی پھر اس دن ماننے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس دن جو ہے کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. تو اس بات کو مان لو کہ قیامت آئے گی اور اس کے اندر کوئی بھی شک نہیں ہے، کیونکہ وہ قیامت کو ہی جھٹلاتے ہیں. اور پھر یہاں پر کیا کہا گیا؟ یوم الفصل، وہ فیصلے کا دن ہے. قیامت کا دن، اس کو کیا کہا گیا؟ فیصلے کا دن. اور اس میں جو ہے تمام انسانوں کے درمیان فیصلے ہوں گے. ٹھیک ہے، کافر مشرکین کو، کافرین کو سزا، مومنوں کو جزا ملے گی، ہے نا. اس دن تمام جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب جمع ہوں گے، اور یہ وقت ہوگا کہ ایک دوسرے سے لوگ الگ الگ ہو جائیں گے، ہے نا. رشتے داریاں ختم ہو جائیں گی، کوئی کسی رشتے کا لحاظ نہیں رکھے گا. کب ہوگا یہ؟ سور پھونکنے کے بعد، جب دوبارہ زندہ ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، حساب کتاب ہوگا تب. فیصلے کا دن، اس وقت کو کیا کہا گیا؟ فیصلے کا دن. یوما، جس دن، لا یغنی، نہیں کام آئے گا، اغنا یغنی سے، لا یغنی، نہیں کام آئے گا، مولن، کوئی دوست، مولا ولی سے بنائے یہ، کوئی دوست، ان مولن، کسی دوست کے، شیئن، کچھ بھی، ولا، اور نہ ہی، ہم وہ، ینصرون، مدد کیے جائیں گے، نصرہ ینصرو سے، ینصرون، نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. یعنی یہاں پر ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، دوست دوست کی مدد کرتا ہے، جیسے کافرین کی مدد کرتے تھے، ہے نا. ایک دوسرے کو قرآن کی آواز کو دبانے کے لیے کیا کرتے تھے؟ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے تھے، ہے نا. ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے تھے. لیکن قیامت کے دن جو ہے وہ اس دن کوئی کسی کا دوست نہیں رہے گا، ساری دوستیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. جیسے کہ پہلے گزر چکا ہے کہ ایک دوستی بچے گی، اور وہ کون سی؟ متقی کی، مومنوں کی، اللہ تعالیٰ کے، جو اللہ تعالیٰ کے خاطر دوستی ہوگی وہ. اللہ، مگر، من، جس پر، رحیم اللہ، رحیمہ، یرحمو سے فعل ماضی، رحیمہ، رحم کرے، اللہ، اللہ، انہو، بے شک وہ، ہوا، وہی، یعنی انہو بھی آ گیا، ہوا بھی آ گیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ بے شک وہی، العزیز، زبردست ہے، الرحیم، نہایت رحم کرنے والا ہے. یعنی جس پر رحم کرے اللہ، وہی زبردست رحم کرنے والا ہے. کیونکہ رحمان ہی رحم کرتا ہے، جس پر چاہتا ہے کرتا ہے، اس کی یہ مشیت ہوتی ہے. اس لیے یہاں پر رحیم آیا، اس اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام زبردست رحیم ہے. وہ رحم کرنے والا ہے اور وہی رحم کر سکتا ہے. اور جس پر اس نے رحم کر دیا قیامت کے دن، وہ بچ گیا، ہے نا، وہ اس کی جان بچ گئی. لیکن جس پر اس کا رحم نہیں ہوا، اس کا کچھ نہیں ہو سکتا، ہے نا. پھر اس کا کیا ہوگا؟ اس کا انجام کتنا کتنا خطرناک ہوگا. اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحم کی وجہ سے ہی لوگ جو ہیں وہ جنت میں جاتے ہیں، ہے نا. لوگ اپنے اعمال کی وجہ سے نہیں. یعنی ہماری زندگیاں جو ہیں اتنی چھوٹی ہیں، ہماری زندگیاں اتنی کم ہیں کہ اس کے لیے جو ہے جنت کے لیے اگر ہم پوری زندگی بھی سجدے میں پڑے رہے نا، وہ بھی کم ہے. جنت اتنی بڑی چیز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، عمل کرو، اپنی طاقت کے مطابق زیادہ سے زیادہ ٹھیک کام کرنے کی کوشش کرو. پھر یہ جان لو، کسی شخص کو محض صرف اس کا عمل ہی جنت میں نہیں داخل کرے گا. لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا عمل بھی؟ فرمایا، ہاں، میں بھی محض اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں پہنچوں گا، الا یہ کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانک لے. یعنی جس پر اللہ تعالیٰ کا رحم ہوگا وہی جو ہے جنت میں جائے گا، ادروائز رحمت کے بغیر کوئی جنت میں نہیں جا سکتا.
इन्ना बेशक शजारता दरख्त अज़्ज़क़ूम ज़क़ूम का, यानी जिस पर अल्लाह ताला ने रहम किया वो तो बच गया, लेकिन जिस पर रहम नहीं हुआ, यानी जो मुत्तकी ना रहा हो, जो नाफरमान है, जो अल्लाह ताला का इनकार करने वाले हैं, उनका हशर क्या होगा? उनके लिए क्या है? ज़क़ूम, ज़क़ूम का पेड़ है उनके लिए। और ज़क़ूम पता है ना कितनी बुरी चीज़ है ज़क़ूम, और कितना बुरा फल है, जैसे कि उसके तोहर का पेड़ कहा जाता है उसको। और उसके बारे में क्या आया है कि वो ऐसा होगा जैसे शैतान के सिर। शैतान का सिर क्यों कहा गया? क्योंकि शैतान का सिर ना हम बहुत जो इमेजिन करते हैं ना, इमेजिनेशन में लाते हैं, बहुत खतरनाक लाते हैं। 2 सींग और बहुत अजीब-सी शक्ल, बहुत खराब-सी शक्ल, वैसे ही ज़क़ूम होगा। उसकी बहुत खराब शक्ल होगी, और जो कि इतना कड़वा होगा कि अगर उसकी एक बूँद जो है वो यहाँ डाल दी जाए, दुनिया में पानी में डाल दी जाए, तो सारी की सारी ज़मीन कड़वी हो जाए, सारी कड़वी हो जाए, समुद्र समेत। और इसी तरह वो कांटेदार होगा। तो बेशक दरख्त ज़क़ूम का तामु खाना है असीम गुनहगार का, असीम गुनहगार का, कल मुहली पिघले हुए तांबे की तरह। मुहल, तेल की तलछट, उसमें क्योंकि उसमें शिद्दत होती है, यानी पिघला हुआ तांबा, शिद्दत भी होती है उसमें, जलन भी होती है, तलखी भी होती है, कड़वाहट भी होती है उसके अंदर, है ना? जो पिघला हुआ तांबा होता है, या तेल की जो तलछट वगैरह होती है, आखिर में जो मिली आखिर में जो रह जाता है, जब अब आप देखें कि जब आप कुछ तल रहे होते हैं, पकोड़े तल रहे हैं, बहुत सारे तल रहे हैं, अब आप जो है आखिर में जो तेल बचेगा, यानी ऊपर ऊपर से तेल निकाल के रख दिया, और जो आखिर में तेल बचेगा वो कैसा बचता है? काला हो जाता है, उसका टेस्ट खराब हो जाता है ना? उसको छानना पड़ता है, उसको निकालना पड़ता है। तो वैसा ही वो होगा, और वो क्या होगा? कल मुहली, जैसे कि पिघला हुआ तांबा, यगली, जोश मारेगा, यगली, उसमें शिद्दत होगी, जोश मारेगा वो। अब ये गैन लाम वाव से बना है। गुलूब इसी से आता है ना? गुलूब यानी हद से बढ़ना, यानी किसी चीज का हद पार करना, हद से बढ़ना। तो उसी वर्ड से है ये, जोश मारना, कि हद से बढ़ा हुआ होगा, मतलब बर्दाश्त के काबिल नहीं होगा, वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इसलिए यह गली आया है, यानी बहुत जबरदस्त बॉयल। तो गैन लाम या से गला, यगली, इगली। फिल बुतूनी, पेटों में, बतन की जमा बुतून, पेटों में क्या करेगा? पेटों में जोश मारेगा। कगली, जैसे के जोश मारना, का मतलब जैसे, गली, गली जैसे कि जोश मारना, ये जो है मजदर है। अलहमीम, खोलते हुए पानी का, यानी ऐसे उबला हुआ होगा वो, कि जैसे कि उबला हुआ पानी होता है, इस तरह वो पेट में जोश मारेगा, इस तरह वो उबल रहा होगा। खुजूहु, यानी क्या कहा जाएगा? खुजूहु, पकड़ो इसे। अखजा या खुजू से, खुजू, पकड़ो इसे। फातिलूहु, फिर घसीटो इसे, यानी घसीट कर ले जाओ इसे, घसीटो इसे। अब ये जो है आइन ता ला से बना है ये इतला, ये जो है फेले अम्र है, इतिलू, अतला या अतिलू से इतिलू, पकड़ो, घसीटो इसे। हो इसे, इला, तरफ, सवाइन, दरमियान, अल जहीम, जहन्नम के, जहन्नम के दरमियान, यानी इसको घसीट घसीट कर कहाँ ले जाओ? जहन्नम के दरमियान। तो कयामत में जो सजा दी जाएगी ना यहाँ पर इन आयतों में, उसका उसके बारे में कहा जा रहा है कि मुजरिमों को अपने कौल और अपने फेल की वजह से, और गुनहगारों को जो जो उन्होंने काम किए उस हरकत की वजह से आज उन्हें जकूम का पेड़ खिलाया जाएगा। बास कहते हैं कि इससे मुराद अबू जहल भी है ना? कि क्योंकि वो जो है बहुत ज्यादा, उसको उसको कुरान में भी जो है वईद सुनाई गई, और वो बहुत ज्यादा नाफरमान था। हजरत अबू दरदा कहते हैं कि अल्लाह ताला एक शख्स को, यानी हजरत अबू दरदा एक शख्स को ये आयत पढ़कर सुना रहे थे, मगर उसकी जबान से ये लफ्ज असीम जो है वो अदा नहीं हो रहा था, तो वो बजाय उसके यतीम उसने कह दिया था, तो आपने उसे तामुल फाजिर पढ़वाया, यानी उससे उसका
اس کے سوا کھانے کو اور کچھ نہ دیا جائے گا. مطلب چلو ٹھیک ہے نہیں پڑھا جا رہا چھوڑو, اب کیا کہا کہ گنہگاروں کو کیا دیا جائے گا؟ طعام الفاجر, یعنی سخت ان کو جو کھانا دیا جائے گا وہ بہت یہ زقوم کا درخت ہوگا, اس کے علاوہ کچھ نہیں ان کو دیا جائے گا. اور جو جگہ جگہ بیان ہو رہا ہے کہ جیسے کہ ان کو جو ہے شراب دی جائے گی پینے کے لیے, جو پینے کا پانی ہوگا وہ کیسا ہوگا؟ گرم ہوگا, کھولتا ہوا ہوگا, پیپ ہوگی, اور بھی جو بھی زخموں کی دھون ہوگی یہ سب ان کے لیے ہوگی. اور جس سے کیا ہوگا, اور پھر کیا کہا گیا کہ جہنم کے دروغہ جو ہوں گے اور ان سے اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اس کو پکڑو, پکڑ کے اس کو جو ہے گھسیٹتے ہوئے لے کے جاؤ, اور پھر اس کو اوندھا اوندھا منہ کر کے بیچوں بیچ جہنم میں ڈال دو, اور وہ ایسی جگہ جو جہاں گرم پانی جوش مار رہا ہوگا. اور پھر جیسے ایک جگہ آتا ہے نا یوسب من فوقن, یعنی ان کے سروں پر جہنم کا جوش مارتا ہوا گرم پانی بہایا جائے گا, جس سے ان کی کھالیں, ان کے پیٹ کے اندر کی تمام چیزیں بالکل سوکھ جائیں گی. اور ان کو یہ بھی, ان کو جو ہے لوہے کے ہتھوڑوں سے مارا جائے گا. یہ بھی گزر چکا, ابھی بھی آئے گا شاید, تو اس سے بھی ان کو مارا جائے گا. اور اندر جو آتے ہیں نا وہ تک بھی جو ہے ان کی گل جائیں گی. یعنی اتنا جو ایسا پانی ہوگا وہ جہاں جہاں پہنچے گا کھال کو الگ کر دے گا, یعنی آنتوں کو کاٹتا ہوا پنڈلیوں تک پہنچ جائے گا, مگر جسے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں گے. سما پھر, یعنی کیا کہا جائے گا؟ پکڑو اسے, گھسیٹو اسے جہنم کے درمیان. سما پھر سبو, انڈھیل دو, یعنی پور کرنا, پورا کا پورا انڈھیلنا. سعد بابا صبا یا سبو سے انڈھیل دو. فوقا, اوپر, رأسی ہی, اس کے سر پر, من عذاب, عذاب سے, الحمیم, کھولتا ہوا پانی. یعنی اب اس کے سر کے اوپر کیا ڈال دو؟ کھولتا ہوا پانی ڈال دو. زخ, چخ, کیا کہا جائے گا؟ چخ, فعل امر ہے یہ. چخ, انکا, بے شک تو, انتا, تو ہی, العزیز, بہت زبردست, کریم, عزت والا تھا. یعنی اب تو اس پانی کو چخ, کیونکہ تو بہت زیادہ عزت والا تھا دنیا میں. کیونکہ میں نے جیسے پہلے بتایا کہ عرب جو ہیں اپنی عزت کے خاطر جو ہیں بہت کچھ کیا کرتے تھے, سخاوت کیا کرتے تھے, بہت صدقہ خیرات کرتے تھے, کھانا کھلاتے تھے, حاجیوں کی دیکھ بھال کرتے تھے, لیکن صرف کس لیے؟ اپنے آپ کو بڑا کروانے کے لیے. اور اس سے ان کی جو ہے یہ جو ہے اور زیادہ مشہور ہوتے تھے, بس اپنے نیم اور فیم کے لیے وہ یہ کام کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتے تھے کہ تو دنیا میں اپنے آپ کو بہت عزت والا سمجھتا تھا نا, اب تو یہ پانی, اس کو تو چخ. انا, بے شک, حاضا, یہ ہے, ماں, وہ جو, کن تم تھے, تم بھی اس میں, تمترون, شک کرتے. امترا, یمتری سے, تمترون, شک کرتے, یعنی تم اسی میں شک کرتے تھے نا, قیامت کے بارے میں شک کرتے تھے نا, جہنم کے بارے میں شک کرتے تھے نا, اب لو تم چکھو اس کا مزہ. ان المتقین, بے شک متقی لوگ, فی مقام, جگہ پر ہوں گے, امین, امن والی. اب کس کے بارے میں آ گیا؟ اب متقی کے بارے میں. وہیں کیونکہ قرآن دیکھیں بیلنسڈ ہے, تو جہاں جنت کا ذکر ہوتا ہے وہاں جہنم کا ذکر ہوتا ہے, جہاں جہنم کا ہوگا وہاں جنت کا ذکر ہوگا. تو ایک طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بیلنسڈ بنایا ہے کہ صرف جہنم کا عذاب سوچ کے ڈر مت جانا, جنت بھی ہے, جنت کی تیاری کرو. اور اس میں دیکھو کتنا کچھ ہے اس میں. بے شک متقی لوگ, فی مقام, جگہ پر ہوں گے, امین, امن والی, یعنی سکون ہی سکون ہوگا, امن ہی امن ہوگا, کسی طرح کی کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی. فی جناتن, باغوں میں ہوں گے, وعیون, اور چشموں میں ہوں گے. عین کی جمع عیون. یلبسونا, وہ پہنیں گے, لبسا یلبسو سے, وہ پہنیں گے, من سندس, باریک ریشم, و استبرق, اور موٹے ریشم سے, متقابلین, آمنے سامنے بیٹھے ہوئے. متقابل, قابلہ سے بنا نا, قاف بالا سے, قبل, قبل آتا نا پہلے کے لیے یا سامنے کے لیے. متقابلین کس کے لیے آتا ہے؟ آمنے سامنے, آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے. تو یہ جو ہے تقابلہ فعل ماضی ہوتا ہے اس کا, اور فعل مضارع یتقابلو فعل امر تقابل. تو آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. کذالک, اسی طرح, وزوجناہم, ہم جوڑا بنا دیں گے ہم ان کا. زوجنا, زوجا یزوجو سے, یعنی بیویاں بنا دیں گے یا شادیاں کر دیں گے ہم ان کی, بحورن, حور سے, حورن, عین, بڑی آنکھوں والی, بڑی آنکھوں والی حور سے. ٹھیک ہے, یعنی ان کو اتنا کچھ دیا جائے گا, ان کی اپنی بیویاں بھی ہوں گی, حور سے بھی ان کی شادی کرائی جائے گی. حورن,
हाउराऊ की जमा है और ये हुरून से रिलेटेड है, जिसके मायने है आंख की सफेदी, यानी इंतहाई सफेद और इंतहाई सिया, है ना। हाउराऊ इसलिए कहा जाता है कि नजरें उनकी जो है वो जो नजरें होंगी इंसान की, उनकी ब्यूटी को देखकर, उनके हुस्न और जमाल को देखकर हैरत ज़दा रह जाएंगी, यानी बहुत ज्यादा हम इंसान जो है वो उनको देख कर, जैसे हो जाता है ना जब हम किसी खूबसूरत चीज को देख के कहते हैं वाओ, एकदम एकदम से खामोश हो जाते हैं, वैसे ही उनके साथ होगा, बहुत खूबसूरत वो होंगी। और ऐन ऐन इन बड़ी आंखों वाली, ऐन इन ऐन उन आईना ऊ की जमा है, यानी बड़ी बड़ी आंखें, जैसे हिरन की आंखें होती है ना, मोटी मोटी बड़ी बड़ी, वैसे। यदऊना वो तलब करेंगे, दाआ यदऊ से, यदऊना वो मांगेंगे, दुआ इसी से आता है ना, तलब करना मांगना। फीहा उसमें भी कुल्ली हर किस्म के फाकीहतिन फल, आमिनीन बेखौफ होकर, आमिनीन यानी हर तरह के फल बेखौफ होकर मांगेंगे, अमन के साथ मांगेंगे, बेखौफ यानी किस तरह बेखौफ, यानी खत्म होने का डर ही नहीं होगा, या उनके खाने के बाद बीमार होना, या मौत, या थकावट, या फिर शैतान का कोई खौफ, किसी चीज का कोई खौफ नहीं होगा, अमन के साथ बेखौफ होकर हर चीज को वो मांगेंगे वहां पर। तो ये देखें, यहाँ पर तो क्या होता है, हम एक लिमिट में खा पाते हैं, और खाने के बाद भी अगर खराब खा लिया तो हम बीमार पड़ गए, तो वहां पर क्या होगा कि बीमार होने का भी डर नहीं होगा, मौत से, वहां निकलने से, यानी वो कयामत के दिन जन्नत में निहायत अमन और अमान से होंगे, मौत से, वहां से निकलने से, गम और रंज से, घबराहट से, मुश्किलों से, दुख और दर्द से, तकलीफ और मुशक्कत से, शैतान से और उसके चालों से, अल्लाह ताला की नाराजगी से, और तमाम आफतों और मुसीबतों से निडर होंगे, बेफिक्र होंगे, मुतमईन होंगे, ये होगा। ला यजूकूना नहीं वो चखेंगे उसमें, जाका यजूकू से, ला यजूकूना नहीं वो चखेंगे उसमें, फीहा उसमें, अलमौता मौत को, इल्ला मगर, अलमौतता मौत, औला पहली, व और वकाहुम वो बचा लेगा उन्हें, वका यकी से फेले माजी, वो बचा लेगा उन्हें, अजाब अल जहीम अजाब से जहन्नम के, यानी अल्लाह ताला उनको जहन्नम के अजाब से बचा लेंगे, बिल्कुल वो बेखौफ होंगे, मौत का कोई डर नहीं होगा। वहां जाने के बाद ना जन्नती कहेंगे कि अब तो हमें मौत नहीं आएगी ना, जो हमारी ये मौत थी बस यही मौत है ना, अब तो कोई मौत नहीं आएगी ना हमारी। जैसे कि सही हदीस में आता है कि मौत को भेड़ की सूरत में लाकर जन्नत और दोजख के बीच में जिबा कर दिया जाएगा, मेंढे की शक्ल में लाकर, और फिर आवाज दी जाएगी, जन्नतियों अब हमेशगी है, कभी मौत नहीं, और ए जहन्नमियों तुम्हारे लिए भी हमेशगी है, कभी मौत नहीं आएगी, है ना, हम ये पढ़ चुके हैं। और इसी तरह सही मुस्लिम में आता है कि जन्नतियों से कह दिया जाएगा कि तुम हमेशा तंदुरुस्त रहोगे, कभी बीमार नहीं पड़ोगे, हमेशा जिंदा रहोगे, कभी मरोगे नहीं, और हमेशा नेमतों में रहोगे, कभी कमी नहीं होगी, हमेशा जवान रहोगे, कभी बूढ़े नहीं रहोगे। इसी तरह एक हदीस में आता है जो अल्लाह से डरता रहेगा जन्नत में जाएगा, या जहाँ नेमतें पाएगा, कभी मोहताज ना होगा, जहाँ जिएगा कभी मरेगा नहीं, जहाँ कपड़े मैले नहीं होंगे, जवानी खत्म नहीं होगी, फना नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि क्या जन्नती सोएंगे भी? आपने फरमाया नींद मौत की बहन है, जन्नती सोएंगे नहीं, हर वक्त राहत और लज्जत में मशगूल रहेंगे, है ना, यानी हमेशा जो है वो सिर्फ और सिर्फ लज्जतों में होंगे, यानी जो दिल चाहेगा ना वो करेंगे। अब दिल चाहेगा सोने का भी, तो यानी जो दिल चाहेगा वही उनको दिया जाएगा। फजलन, फजल है ये, क्या है ये? फजल है, मैं रब्बी का, आपके रब की तरफ से, जालिका यही है, हुआ, मतलब जालिका भी आ गया इशारे में और हुआ भी आ गया, दोनों इशारे आ गए, तो मतलब यही है, फोर्सफुली यही है, अल्फौजु कामयाबी, अजीम बहुत बड़ी, यानी इससे बड़ी कामयाबी कुछ हो सकती है, यही बहुत बड़ी कामयाबी है, यानी फोर्स डाल के कहा जा रहा है कि दुनिया की कामयाबी कुछ भी नहीं। दुनिया में तो हम डॉक्टर भी अगर बन जाते ना, उसके बाद जो हमारी परेड शुरू होती है, उसके बाद जो थकन शुरू होती है ना, पहले तो पढ़ाई के लिए थकन करो, थको, बहुत मेहनत करो, बहुत मेहनत करो, खैर मेहनत करने के लिए भेजा है अल्लाह ताला ने यहाँ पर, लेकिन उसके बाद भी ऐश नहीं मिलती, उसके बाद भी हमें मेहनत करनी है, जिंदगी भर करनी है, बीमार भी होंगे, सारे काम होने,
لیکن جو جنت میں پہنچ جائے گا وہاں کسی ہر چیز میں صرف عیش ہی عیش، کسی قسم کی محنت نہیں، کچھ نہیں، صرف لذتوں میں ہی ہوگا وہ. تو یہی بہت بڑی کامیابی، یعنی اس سے بڑی کامیابی کوئی ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. تو یہ کیا ہے؟ تمہارے رب کا فضل ہے یہ، کہ اللہ یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہاں پر پہنچا دیا. جیسے کہ میں نے ابھی حدیث سنائی تھی، ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری میں کہ فرمایا رسول اللہ نے یہ بات جان لو، تم میں سے کسی شخص کو اس کا عمل جنت میں نہیں لے جائے گا. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کا بھی؟ فرمایا ہاں میرا بھی، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت اور فضل میں ڈھانپ لے. تو یہ فضل ہے اللہ تعالیٰ کا. فَإِنَّمَا تو بے شک یسرناہ آسان کر دیا ہم نے اسے. یسرناہ، یسرا سے بنا ہے یا سین را، اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اور یسرا یو یسرو، یسر، ٹھیک ہے. آسان کر دیا ہم نے اسے بلسانی کا، آپ کی زبان پر، لعلہم تاکہ وہ یتذکرون نصیحت پکڑیں. یعنی ہم نے اس قرآن کو آپ کی زبان پر آسان کر دیا. یہ قرآن مشکل نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا ہے نا. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے اتنا کچھ دیا، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کو آسان کر دیا. اس کے سارے احسان میں سے ایک احسان یہ بھی ہے، قرآن ایسا لگتا ہے کہ سمجھ میں نہ آتا ہو، ہر جگہ قرآن سمجھ میں آتا ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن جو ہے وہ سمجھ میں نہ آئے. اور کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آسان بنا دیا. یہ آسان کتاب ہے تاکہ لوگ کیوں ہیں؟ تاکہ یتذکرون نصیحت پکڑیں، ہے نا، تاکہ وہ شک نہ کریں، نصیحت پکڑیں، سوچیں سمجھیں. پرتقب، تو آپ انتظار کیجئے. ارتقب یرتقب سے، ارتقب انتظار کیجئے. انہم بے شک وہ بھی مرتقبون انتظار کرنے والے ہیں. اچھا، قرآن کے لیے یہ آتا ہے کہ جیسے کہ جگہ جگہ کے قرآن جو ہے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بنا عالم کے سمجھ میں نہیں آ سکتا قرآن، ہے نا، اور قرآن کو سمجھنا بہت بہت مشکل ہے، اس کے لیے بہت بڑے عالم کی ضرورت ہوگی. اب دیکھیں قرآن کو جو ہے نا، ایک جیسے لینڈسکیپ ہوتی ہے نا، قرآن کو اللہ تعالیٰ نے جیسے زمین میں آپ دیکھیں کہیں اتار ہے، کہیں چڑھاو ہے، کہیں بالکل پلین ہے. تو قرآن کی کچھ باتیں جو ہوتی ہیں اس میں ہمیں دماغ لگانا پڑتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم سوچیں سمجھیں، ہم دماغ لگائیں، ہے نا، ہم ریسرچ کریں، عالموں سے بھی پتہ کریں. کچھ جو نصیحتیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ نے بالکل آسان رکھی ہیں کہ ہمیں جو ہے بنا عالم کے بھی وہ سمجھ میں آ جائے گی. ٹھیک ہے. تو نصیحتیں جو ہوتی ہیں وہ بالکل ایسی اور بہت سارے پارٹ ایسے ہیں جو بالکل آسانی سے سمجھ میں آتے ہیں. کچھ ہوتے ہیں جس میں جو ہے ہمیں دماغ لگانا ہوتا ہے. اب جیسے پراپرٹی کا مسئلہ ہے، اب پراپرٹی کا مسئلہ اتنا آسانی سے سمجھ میں نہیں آنے والا نا جب تک کہ کوئی سمجھائے نہ اس کو، ہے نا. اسی طرح بہت کچھ ایسے مسئلے ہوتے ہیں، لیکن بہت ایزی بھی ہے قرآن، جس میں ہدایتیں ہیں، جس میں نصیحتیں ہیں، جس میں احکام ہیں کہ بھئی تمہیں کیا کیا کرنا ہے، کیسے کیسے کرنا ہے، وہ بہت ایزی ہے نا. تو اس میں جو ہے ایسا بھی نہیں ہے بالکل کہ بغیر عالم کے سمجھ ہی نہیں سکتے، سمجھ سکتے ہیں، ہے نا، آرام سے سمجھا جا سکتا ہے. لیکن کہیں کہیں مقام ایسے آتے ہیں جہاں ضرورت پڑتی ہے عالم کی بھی. اور اس بات کو بھی یاد رکھیے کہ اللہ نے اس کو آسان بنایا ہے. آسان بنایا تو آسان ہی ہے، ہم جس نیت کے ساتھ پڑھتے ہیں نا ہمیں اللہ تعالیٰ ویسی ہی مدد آتی ہے. اگر کمپلیکیشن آتے ہیں نا تو وہاں بھی مدد آ جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قرآن ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کو اچھی نیت کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی بھی مدد اس کے اندر آئے گی. ٹھیک ہے. الحمدللہ ہماری سورہ دخان جو ہے یہ مکمل ہوئی، اور ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے بالکل پیئر ہے تھا یہ کس کا؟ سورہ زخرف کا. تو یہ بھی حامیم سے شروع ہوئی، حوامیم کی، ٹھیک ہے، حوامیم میں سے ایک ہے یہ. اور اس کی شروعات بھی والکتاب المبین، اس قرآن کی قسم کھا کر کہی گئی ہے، اس قرآن کی قسم. اور یہ قرآن جو ہے اس میں دیکھیں شروع میں کیا کہا گیا تھا؟ یہ معمولی کتاب نہیں ہے، اس کے لیے خاص دن کا اہتمام کیا گیا ہے. یاد کرو وہ دن، خاص دن کا اہتمام کیا گیا ہے. اور کون سا دن؟ لیلۃ المبارکہ، جس کو کہا گیا اس صورت میں لیلۃ المبارکہ، برکت والی رات میں یہ نازل ہوا ہے. تو اس میں برکت ہی برکتیں ہیں، رحمتیں ہی رحمتیں ہیں. اس کو پکڑ لو، اس میں اس کے اکارڈنگ اپنے فیصلے کرو، اور یہ رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور آخر میں بھی قرآن کے بارے میں ذکر آیا ہے کہ یہ آسان ہے. شروع میں کیا کہا گیا کہ یہ بہت معمولی کتاب نہیں ہے، یہ اہم کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس میں شک مت کرنا. اور آخری میں کیا کہا گیا؟ یہ آسان ہے، مشکل مت سمجھنا، اسے بہت آسان ہے.
इससे नसीहतें हासिल करो शुरू में। फिर उसके बाद देखिए रहमतों का जिक्र आया, है ना, यहाँ पर भी देखिए रहमतों, पहले रहमत का जिक्र आया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है ना। ये कुरान क्या है? अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है। ये कुरान, इसका नाजिल होना, सारे हुक्म का उतरना, ये क्या है? अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है। और फिर अगर तुम, अब जरा इस लास्ट में जाएं, पीछे जाएं, मैंने अभी शुरू की आयत बताई कि क्या कहा गया था शुरू में, कि ये अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है ये कुरान, ठीक है। अब लास्ट में, अगर तुम जन्नत में पहुंच गए, इसको फॉलो करोगे, इसको पकड़ोगे, जन्नत में पहुंचोगे, तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए कनेक्शन। फिर इसमें देखें, फिर शुरू में आए, फिर अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला कौन है? अल्लाह ताला रब है, आसमान और जमीन का रब है, और जो कुछ उनके दरमियान है उसका रब है, अगर वो तुम यकीन करने वाले, है ना। और अगर तुम इस बात पर यकीन करो नहीं, और फिर ये इस बात का यकीन करो कि अल्लाह ताला एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। बल्कि वो लोग क्या कर रहे थे? शक में थे, है ना। अगर तुम शक में करोगे, पढ़ोगे, अब जरा लास्ट में आए, लास्ट में क्या हम पढ़ चुके हैं अभी, कि पहले तो वो क्या था कि वो शक कर रहे हैं, इस कुरान पर शक कर रहे हैं मुशरिकीन मक्का, और जो जो इसमें शक करेगा उसका अंजाम क्या होगा? जहन्नम है उसका अंजाम। और जहन्नम देखो कितनी बुरी चीज है, कि उसके अंदर क्या क्या दिया जाएगा, कैसे कैसे फल होगा खाने को, और क्या क्या दिया जाएगा। लेकिन अगर इसको फॉलो करोगे, वही तुम्हारे लिए जन्नत है, और जन्नत की नेमतें हैं, है ना। सुभान अल्लाह। देखिए इसका किस तरह से ये जो है लिंक है आगे पीछे से, ये पूरी सूरा, ठीक है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।